बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में आज बड़ा इंपॉर्टेंट दिन था और मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने अपना जहन वाज़े कर दिया है। जो सवाल उठाए गए उसमें से किसी एक का भी जवाब दोस्त मज़ारी के वकील की तरफ से नहीं दिया गया और चूंकि उसका कोई जवाब मौजूद नहीं था, इसलिए दोस्त मज़ारी साहब ने ख़ुद भी सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश होना मुनासिब नहीं समझा। अब जो सवाल उठाए गए हैं उसका जवाब ना मिलने पर, खैर अभी वक्त मांग लिया, उन्होंने कहा जी हमें इन सवालों का जवाब देने के लिए वक्त दें। हालांकि जवाब हों तो कल रात से मामला चल रहा है, सबको पता था, सुप्रीम कोर्ट ये में टेकअप कर लिया गया है, दरख्वास्त हो गई है, तो रात से लेकर अब तक इरफान कादिर जैसे जो काबिल वकील हैं, अगर इसका जवाब होता तो वो इसका जवाब जो है वो अब तक तलाश करके दे चुके होते। लेकिन उन्होंने तहरीरी जवाब जमा कराने के लिए मोहलत मांग ली कि जी हमने तहरीरी जवाब जमा करवाना है। दूसरी बात यह है, और अदालत ने उनको दे दिया, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने जो शहबाज शरीफ है, उनके हमजा शहबाज शरीफ हैं, उनके जो इख्तियारात हैं उनको उसको भी मुअत्तल कर दिया है। यानी वो वज़ीर आला अब नाम के तो रह गए हैं लेकिन वज़ीर आला के इख्तियारात वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ऐसी सूरत हाल में जो तमाम की तमाम जो पिक्चर है वो हमजा शहबाज के ख़िलाफ़ जाती हुई नज़र आ रही है। अब देखिए जो सवाल उठाए गए, और उसकी तरफ बल्कि आने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसके दोस्त मज़ारी साहब के वकील थे, उन्होंने ये एतराफ़ कर लिया कि दोस्त मज़ारी साहब को समझने में गलती हुई है और वो जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था उसको सही से समझ नहीं पाए और जो उसका हवाला देकर उन्होंने रूलिंग दी है वो गलत है, ये उन्होंने तस्लीम कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा अच्छा अगर गलत है और यानी दोस्त मज़ारी साहब ने जो रूलिंग दी है इस फैसले को कोट करते हुए वो गलत है, तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? तो उन्होंने कहा जी कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं, बस इंसान से गलती हो जाती है, गलती हो गई उनसे, हम एतराफ़ कर रहे हैं। तो जब आपने गलती का एतराफ़ ही कर लिया तो पीछे क्या रह जाता है? तो मेरा ख़्याल है सुप्रीम कोर्ट ने थोड़ा सा वक्त इसलिए उन्हें दिया है ताकि ये ना कहा जाए कि उजरत में फ़ैसला हो गया और सही तरह से पूरी तरह से सुना नहीं गया। अब नून वालों ने इसका एक और हल निकालने के लिए डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और कहना शुरू कर दिया कि जी इस पे फुल बेंच बनाया जाए जी, और अदालत पे प्रेशराइज़ करने के लिए ये कहा गया कि जी यही 3 जजेस क्यों मिलते हैं इस तरह के मामलों को सुनने के लिए। तो भाई ये एतराज़ आप जाके जजेस के रूबरू उठाएं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस के सामने जाकर कहें कि जनाब आपके पर हमें यकीन नहीं है, एतबार नहीं है, आपका वकील कहे कि एतबार नहीं है, सुप्रीम कोर्ट जो है वो दूसरा बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर दे। लेकिन वकील ये नहीं कह रहा, सोशल मीडिया पर आपने शोर मचाया हुआ है। अच्छा, अब देखें जो बुनियादी सवाल हैं जो सुप्रीम कोर्ट उठाना चाह रही थी या रखना चाह रही थी वो क्या हैं? सुप्रीम कोर्ट ने एक तो उनका सवाल ये था, जवाब मांगा कि पार्टी पॉलिसी पार्लिमानी लीडर ने देना होती है या पार्टी हेड ने, यानी पॉलिसी कौन देता है? अच्छा, अब ये इनसे सवाल कर रहे हैं, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिख दिया है, तभी आज बार बार कहते रहे कि बताएं हमारे फैसले में कहाँ लिखा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा बताएं हमारे फैसले में कहाँ लिखा है कि पार्टी हेड के खिलाफ जाने वाले का वोट शुमार नहीं होगा, बताएं कहाँ लिखा है। अच्छा, अब वो जो है वो ना बता पाएं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये लिखा ही नहीं है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने ये लिखा है कि पार्लिमानी पार्टी का जो हेड होगा वो तमाम पार्लिमानी अरकान पार्लिमान को जो है वो पॉलिसी देंगे। ऑब्वियसली वो पार्टी की पॉलिसी होगी। जब पार्लिमानी हेड, पार्लियामेंट्री पार्टी का जो हेड है या पार्लियामेंट्री लीडर जिसको आप कह सकते हैं, जो कि इनकी इस केस में साजिद भट्टी हैं काफ लीग के केस में, जब वो अपने तमाम लोगों को एक पॉलिसी बता देंगे तो उसकी जो खिलाफ वर्जी करेगा, उस बताई गई पॉलिसी की जो खिलाफ वर्जी करेगा, उसके अगेंस्ट पार्टी हेड जो है वो लेटर लिख सकता है स्पीकर को कि जी हमारी पार्टी की ये पॉलिसी थी, उन्होंने इसको वायलेट किया है, और मामला फिर इलेक्शन कमीशन के पास चला जाएगा। लेकिन यहाँ तो ये हुआ ही नहीं है। तो इसी पर इरफान, यानी यहाँ क्या हुआ, यहाँ तो अलग बारों बार एक खत आ गया, जो चौधरी शुजात साहब ने बारों बार स्पीकर को खत लिख दिया। पार्लिमानी लीडर जो है उसको बेचारे को पता ही नहीं है, उसकी पॉलिसी कुछ और है, ये खत इनको बताया ही नहीं गया। तो साफ साफ चीज़ें वाज़े हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कई दफ़ा आज इशारा दे दिया अपनी समाअत में कि जो रूलिंग है वो गैर आईनी है और इसको बस फैसला समझे कि आप अनाउंस होना बाकी है एक तरह से। इसको यानी इस रूलिंग को इसको तस्लीम नहीं किया जा सकता। इसमें इतने सुकुम हैं, वो कल रात में मैंने आपको बताए थे कि इसमें इतनी खामियां हैं, इतने सुकुम हैं कि इसको कबूल करना जो है वो अदालत के लिए जो है वो तकरीबन नामुमकिन है। अच्छा, दूसरा सवाल ये उठाया गया, मतलब एक सवाल तो ये था कि पार्टी पॉलिसी पार्लिमानी लीडर ने देनी होती है, पार्टी हेड ने, तो इसका जवाब सुप्रीम कोर्ट के पहले फैसले में मौजूद है। आज इसका जवाब वो नहीं दे पा रहे। फिर ये कि क्या डिप्टी स्पीकर की रूलिंग सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक है या नहीं है।
اچھا، اب اس کا بھی میں نے آپ کو بھی بتا دیا کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق نہیں ہے. یہ وکیل نے خود تسلیم کر لیا اور انہوں نے کہا کہ جی ڈپٹی اسپیکر صاحب کو سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے. بھائی جب سمجھنے میں غلطی ہو گئی، بات آپ مان گئے، تو پیچھے کیا رہ جاتا ہے جس کی بنیاد پر فیصلہ دیا گیا. اچھا جی، کیا چودھری شجاعت کا خط جو ہے وہ یہ اب ڈسکشن یہ بھی ہوگی کہ کیا چودھری شجاعت کا خط جو ہے وہ صرف اسپیکر کو ملا ہے یا اسمبلی کے ممبرس کو بھی دیا گیا ہے. تو آبویسلی اسپیکر کے ممبرس کو اس طرح کا کوئی پالیسی جو ہے وہ چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے دی نہیں گئی. پھر یہ کہ کیا کاف لیگ کے ووٹس کو گننا صحیح ہے یا غلط ہے. تو کاف لیگ کے یعنی یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے، تو آبویسلی جو اوپر والے سوال ہیں اس کے جواب میں یہ پتہ چل جائے گا کہ کاف لیگ کے ووٹس کو گننا صحیح ہے یا غلط ہے. اچھا جی، تو یہ ہے اوور آل صورتحال. اس صورتحال میں اب شور شرابہ آپ مچاتے جائیں جتنا مچانا ہے. دوست مزاری صاحب چھپ کے بیٹھ گئے ہیں، غائب ہو گئے ہیں. اور آج جو پریس کانفرنسز ہوئی ہیں، پیپلز پارٹی سب سے زیادہ ایکٹیو تھی پریس کانفرنسز کرنے میں. قاہرہ صاحب پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جناب ادھر سے وہاب صاحب، مرتضیٰ وہاب صاحب پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اور لوگوں نے پریس کانفرنس کیا. پھر نون والوں کی طرف سے پریس کانفرنسز ہوئی ہیں. تو اتنی پریس کانفرنسز میں پریشانی جب آپ کی یہ رولنگ جو ہے اب معاملہ سپریم کورٹ میں ہے. آپ نے اگر رولنگ صحیح دی ہے تو سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کیجئے. اور یہ وہی سپریم کورٹ ہے جس کے بارے میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فیصلہ باعث ہے، کیونکہ اسی سپریم کورٹ نے قاسم سوری صاحب کی جو رولنگ تھی اس کو غلط قرار دے کر اسی پارٹی کو فیور دی تھی جن کے نتیجے میں ان کی حکومت بنی تھی. تو آج اگر وہ کہہ دیں کہ جی یہ رولنگ بھی ڈپٹی اسپیکر کی غلط ہے تو اس پر میرا خیال اعتراض نہیں اٹھایا جا سکتا. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ آج میں نے کچھ نون لیگ کے صحافیوں کو، نون لیگ کی خاتون صحافی ہیں، ان کی طرف سے ایک لکھا ہوا تھا، میں نے دیکھا ٹویٹر پہ کہ جی قاسم سوری کو تو نہیں بلایا تھا سپریم کورٹ میں. آج بڑے ٹونٹ کیا ہوا تھا کہ قاسم سوری کو جب نہیں بلایا گیا تو ان کو کیوں بلایا گیا. یعنی قاسم سوری کو بلایا گیا تھا تو کیا قاسم سوری کو بلایا گیا تھا کورٹ میں؟ مجھے یاد نہیں پڑ رہا. یہ انہوں نے لکھا تھا ایگزیکٹلی، مجھے یاد آ گیا کہ بھائی قاسم سوری کو کیا عدالت نے بلایا تھا؟ مجھے یاد نہیں پڑ رہا. اور بھائی قاسم سوری کو نہیں بلایا تھا تو یہ تو اسی پارٹی کو فیور میں ملی تھی، نون لیگ کو. ورنہ وہ تو کہتے تھے اسپیکر کو بلا کے پوچھیں بھائی اس کے پاس کیا ایسا ایویڈنس ہے. پی ٹی اے تو یہ کہہ رہی تھی کہ ڈپٹی اسپیکر کو بلا کے پوچھیں اس کے پاس کیا ایسا ایویڈنس ہے جس کی بنیاد پر وہ یہ رولنگ دے رہے ہیں، لیکن سپریم کورٹ نے نہیں بلایا. تو آج تو یہ خوش نصیب ہیں کہ ڈپٹی اسپیکر کو بلا کے پوچھ رہے ہیں کہ بھائی آپ وضاحت کر دیں. پہلے تو یا تو ڈپٹی اسپیکر کو سنے بغیر فیصلہ دے دیتے جیسے پہلے بھی ہوا ہے، تو پھر تو یہ اعتراض ٹھیک تھا. لیکن قاسم سوری کو نہیں بلایا گیا، ان کو بلا لیا گیا، تو یہ تو اچھی بات ہے کہ ان کو موقع دیا گیا وضاحت کا. تو میرا خیال ہے سوچے سمجھے بغیر بس طرفداری کرنی ہے لگے ہوئے ہیں. تو یہ جو آج لاہور میں جو ہے وہ 3 رکنی بینچ بیٹھا ہوا تھا، اس کا لبے لباب یہ نکلا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے لیے ایک طرح سے یہ کامیابی ہے، کیونکہ عدالت نے اپنا جو زیر ہے وہ کافی حد تک واضح کر دیا ہے اور بتا دیا ہے کہ اس میں کہاں حکم ہے. ظاہر ہے جن سوالوں کا جواب مانگ رہے ہیں ان کا جواب مل ہی نہیں رہا. اب ان کے پاس ایک ہی آپشن رہ گیا کہ نہیں جی لارجر بینچ بنایا جائے. بھائی کیوں لارجر بینچ بنایا جائے؟ کوئی اس کی جو ہے وہ آپ وجہ بھی بیان کریں، کیا مسئلہ ہے لارجر بینچ بنائیں جب آپ کو جو ہے وہ ایک رولنگ کا معاملہ ہے، عدالت کا اختیار ہے، اس نے 3 رکنی بینچ بنایا ہے. آپ یا تو جا کے کہہ دیں کہ جی اب یہ اس بینچ پر ہمیں اعتبار نہیں ہے. تو آپ دیکھیں کیا گھڑ کے لاتے ہیں، کچھ نہ کچھ تو گھڑیں گے، چین سے نہیں بیٹھیں گے، سر جوڑ کے بیٹھ جائیں گے پیر تک کے لیے. لیکن عدالت جو ہے وہ بھی بہرحال اس کو زیادہ نہیں لٹکائے گی. ویسے تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آج فیصلہ آ جائے گا، لیکن بہرحال انہوں نے وقت دینا مناسب سمجھا، کیونکہ جو حکومتی وکلاء ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ جی وقت دیا جائے. نہ دیا جاتا تو پھر کہا جاتا کہ جی عدالت نے تو ہمیں وقت ہی نہیں دیا اور ہم نے تحریری بیان نہیں لیا. تو وہ میرا خیال عدالت نے وقت دے دیا، لیکن اس دوران جو ہے وہ حمزہ کو کہ اختیارات کو معطل کر دیا، یعنی ان کو کام کرنے سے روک دیا گیا. تو دیکھیے اب پیر کو کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.